अस्सलाम वालेकुम सरा मुझे साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। अब सबसे पहले तो ये कहिएगा कि घबरा कौन रहा है, या आप यूं कह लीजिए कि कंफ्यूज्ड कौन है एट दिस पॉइंट इन टाइम? क्या हुकूमत कंफ्यूज्ड है या ऑपोजिशन कंफ्यूज्ड है, जैसा कि आपने जुबैर साहब को सुना? जी मेरा ख्याल है कि कन्फ्यूजन तो आई थिंक इट्स मुझे नहीं पता कन्फ्यूजन है या नहीं है, लेकिन जाहिर है कि डर, घबराहट, केओस की फीलिंग और एक अनसर्टेनिटी तो आई थिंक दोनों तरफ ही है। लेकिन मुझे ये लगता है कि ऑपोजिशन जो है जिस तरह का वो एक पूरा एक नैरेटिव उन्होंने बना लिया है कि अभी तो वो होमवर्क भी कर रहे हैं और वो इत्तेहादियों से मिल भी रहे हैं। आज ये बात भी रूमर था कि परवेज़ इलाही साहब को नेक्स्ट पंजाब का सीएम की भी बात हो रही थी। तो ये तमाम तर चीज़ें जो हैं आई थिंक दोनों तरफ से ये तासुर तो दिया जा रहा है, वहाँ से ये तासुर दिया जा रहा है हुकूमत की तरफ से कि हम नहीं घबरा रहे, और अपोजिशन के हवाले से हम ये देख रहे हैं कि वो शायद इतने कॉन्फिडेंट जितना उनको होना चाहिए, उनके बयानात से वो इतने कॉन्फिडेंट दिख नहीं रहे। बिकॉज आपने देखा होगा कि शुरू में जब ये बात शुरू हुई तो राना सनाउल्लाह साहब ने बहुत कहा कि हमारे पास तो नंबर्स भी पूरे हैं और हम तो बिल्कुल हम बिल्कुल रेडी हैं और हुकूमत जाए। फिर मौलाना साहब की जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई शहबाज शरीफ साहब के साथ इशाइये के बाद, तो उन्होंने ये कहा कि हम अभी होमवर्क कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है तासुर यहाँ पे भी अब ये दिया जा रहा है कि शायद हम इतने कॉन्फिडेंट नहीं हैं, लेकिन मेरा ख्याल है ये जो अपोजिशन तासुर दे रही है ये थोड़ा सा आई थिंक क्या कहते हैं वो आई थिंक वो ब्लफ कर रहे हैं। देखिए क्योंकि मुझे ये लगता है कि इत्तेहादियों के पास जाना आई थिंक वो टेंशन डाइवर्ट करना है कि देखें हम तो अपोजिशन जो है अभी उनके पास नंबर्स पूरे नहीं हैं, इत्तेहादियों पे तकिया कर रहे हैं और इत्तेहादियों के पास जा रहे हैं। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि जो हुकूमत के अरकान हैं जहाँ पर अभी अटेंशन नहीं जा रही हुकूमत की, वो अपोजिशन का साथ देंगे और मेरा ख्याल है नंबर्स उनके उस लिहाज से पूरे हैं। अच्छा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात आप कर रही हैं कि इत्तेहादियों से मुलाकातें सिर्फ ये ऑफ ट्रैक करने की कोशिश कर रहे हैं, ये सिर्फ डिस्ट्रैक्शन है हुकूमत के लिए, अदरवाइज कुछ और है जो ऑपोजिशन बड़ी सीक्रेसी से जिस प्लान के ऊपर अमल कर रही है। खासतौर पे मोनिस इलाही साहब का जो गुज़श्ता रोज़ का स्टेटमेंट था, वो बज़ाहिर तो हुकूमत के लिए एक ब्रीदर है, एक ताज़ा हवा का झोंका है कि खान साहब आपने घबराना नहीं है, लेकिन साथ ही वो जब ये कह रहे हैं कि अपने लोगों से कह दीजिए कि आपने घबराना नहीं है, तो ऑपोजिशन जब हम पूछते तो वो कहते हैं बिटवीन द लाइन्स पढ़ें। क्या यही है बिटवीन द लाइन्स? इसका मतलब यही समझा जाए कि इत्तेहादी नहीं बल्कि तकिया ऑपोजिशन का भी हुकूमत के अपने लोगों पर है? देखिए ये कह चुके हैं वो, मेरा ख्याल है कि सीनियर रहनुमा जब गुफ्तगू की है, मतलब राना सना साहब मेरे प्रोग्राम में भी थे पिछले हफ्ते, तो उन्होंने यही कहा था कि इत्तेहादियों ने अपने जो वादे और मुआहदे किए हैं हुकूमत के साथ वो ज़रूर निभाते रहें और हमें उनकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारे नंबर्स तो और पूरे हैं। उन्होंने यहाँ तक कहा कि जो हमें छोड़ कर गए थे हम उनको वापस अकोमोडेट करने की भी हमारी जो नवाज शरीफ साहब हैं या हमारे जो सीनियर लीडर्स हैं इस पर सोच विचार कर रहे हैं, जिसका मतलब ज़ाहिर है यही है कि आपके जो टूट के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बने थे या उनका उसका हिस्सा बने थे, वो वापसी के पर तोल रहे हैं। और जाहिर है कि ये बात की में कोई सदाकत होगी तभी राना सनाउल्लाह साहब जैसे लोग या एहसन इकबाल साहब जैसे लोग इसके ऊपर हिंट भी करते हैं और ओपनली भी कहते हैं। दूसरी तरफ मुझे जो लगता है कि अगेन वही ज़रा तज्जिया ही कर सकते हैं हम गिवन सर्कमस्टांसेस पे, तो इनके जो सेकंड टियर है, जैसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का जो एक सेकंड टियर है, उसको पता ही नहीं है कि प्लान ऑफ एक्शन क्या है। जो उनके 4-5 जो मरकजी लोग हैं वो आई थिंक उनको ही पता है क्या करना है। दे आर कीपिंग देयर कार्ड्स वेरी क्लोज टू द चेस्ट। अभी भी कोई उनकी हिकमत अमली आपको वाज़ेह तौर पर ये बात बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही हैं आप कि ऑपोजिशन ने अपने ताश के पत्ते सीने से लगाए हुए हैं और बिल्कुल ओपन नहीं कर रहे। और ये बात भी ठीक है, ये एनालिसिस बिल्कुल दुरुस्त है कि जो टॉप टियर में भी 2-3 लोगों को ये पता है कि क्या होने जा रहा है। वो मौलाना फजलुर रहमान साहब हों, वो नवाज शरीफ साहब हों, वो आसिफ अली जरदारी साहब हों या वो शहबाज शरीफ साहब हों कि करना क्या है। नीचे के लोगों से भी जब हम बात करते हैं तो उनको बिल्कुल ब्लाइंड है, वो उनको अंदाजा नहीं है कि क्या होगा। देखिए ऐसे में हम बहुत सारी ऐसी थ्योरीज के ऊपर, कॉन्स्पिरेसीज के लिए उस पर काम कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल पंजाब के अंदर अगर जो लोग टूट के गए थे तो पीपल्स पार्टी को बहुत बड़ा डेट था 2018 के अंदर कि पीपल्स पार्टी के बहुत सारे लोग जो हैं वो शामिल हो गए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर। क्या आप ये कह रही है कि जो जहांगीर तरीन ग्रुप है या जो एक फॉरवर्ड ब्लॉक नाम की एक चीज है वो वापस आएगा, यानी जहांगीर तरीन इज द होप फॉर ऑपोजिशन नाउ?
دیکھیے جہانگیر ترین صاحب کا رول آئی تھنک ایز اے فیسیلیٹیٹر بہت امپورٹنٹ رہا ہے اور آئندہ بھی رہے گا. آئی تھنک جہانگیر خان ترین صاحب میرا نہیں خیال کہ کوئی اپنی الگ سے پارٹی بنا لیں گے جیسے کہ بات کی جا رہی ہے. آج ان کا مشاورتی اجلاس بھی ہوگا. آپ کو یاد ہوگا اون چودھری جو خان صاحب کے بڑے قریبی دوست بھی تھے وہ بھی اس کا حصہ ہیں اور ہی واز آلسو ویری ریشلی ریمووڈ پنجاب حکومت سے. تو اس کے بعد سے وہ غائب ہی رہے ہیں. مم از بن دا ورڈ اراؤنڈ ہم. تو میرا یہی خیال ہے کہ تمام تر چیزیں دیکھنے کے بعد اب ظاہر جہانگیر صاحب کا جو جہاز ہے وہ جب لے کر آ سکتا ہے تو واپس بھی لا سکتا ہے. ان کا جہاز استعمال بھی ہو رہا ہے, اس کی کہتے ہیں نا اس کی پرواز اب شروع ہو گئی ہے. تو یہ فیسیلیٹیشن اور یہ انٹیگریشن انٹو دا رائٹ پولیٹیکل پارٹیز ایٹ دا رائٹ ٹائم, یہ جہانگیر صاحب کا رول ضرور رہے گا. لیکن جہاں پہ میں تھوڑا سا آپ کو اگر بتا سکوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جب وہ ملے تھے پرویز الہی صاحب سے, جب ان کی ملاقات ہوئی تھی اس سے قبل کہ شہباز شریف جاتے, تو انہوں نے یہ بڑا وثوق سے کہا تھا اور ان کی آپس میں جو گفتگو تھی اندر کی وہ یہی تھی نا کہ آپ سے جو ہم نے آزادی مارچ پہ وعدہ ہم نے آپ کو ہم نے جو امانت رکھوائی تھی اب اس کے واپس لینے کا وقت آ گیا ہے. تو شہباز شریف صاحب کا جانا اتنا بریک تھرو تو ضرور تھا دو پولیٹیکل پارٹیز میں, لیکن ایکچولی میں ڈیسیشن جو ہے وہ ابھی مطلب میرا خیال ہے کہ وہ شہباز شریف صاحب کے پاس جانے کے بعد سرٹن نہیں ہوتا. میرا یہ خیال ہے کہ ابھی بھی ان کا مشاورتی اجلاس نہیں ہوا ہے اور اس سے قبل کے مشاورتی اجلاس ہوتا کاف لیگ کا. آن دا سرفیس دیکھیں سب کو پتا ہے کہ انہوں نے آگے کیا کرنا ہے, چاہے وہ متحدہ قومی موومنٹ ہو یا کاف لیگ ہو. میرا نہیں خیال کہ کوئی ان کے اندر کوئی ایسی چیز ہوگی کہ اچھا اب ہم دیکھ لیتے ہیں. میرا خیال ہے ان کو بھی بڑا سرٹنلی پتا ہے کہ ان کو کرنا کیا ہے, لیکن ان کو بھی ٹائمنگ از ویری امپورٹنٹ. تو کوئی بھی میں کہہ رہی ہوں نا جو اس میں امپورٹنٹ پلیئرز ہیں اور جو نہیں ہیں, جن کو کن کے فیورز ریٹرن کرنے ہیں, جن کے فیورز ریٹرن نہیں کرنے ہیں, یہ تمام تر اس کا حصہ ہے. اور دوسری بات جو بہت اہم ہے وہ یہی ہے کہ جو 18ویں ترمیم کے بعد آپ ایک اگر حکومت چلی جاتی ہے یا عدم اعتماد کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کے بعد آپ قومی اسمبلی کو تو تحلیل کر سکتے ہیں نا, پھر آپ کو صوبائی اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کے لیے ایک حکمت عملی چاہیے. اور وہ یہی ہے کہ اگر آپ کو پنجاب میں اگر آپ کو ایک نو کانفیڈنس لانا ہے تو آپ کو کاف لیگ کو بہرحال ایک پیج پہ لانا پڑے گا. تو میرا نہیں خیال کہ عدم اعتماد کے لیے اتنی کاف لیگ پر تکیہ کیا جا رہا ہے جتنا کہ آنے والے حالات میں پنجاب اسمبلی ہو جائے, خیبر پختونخوا اسمبلی ہو جائے جہاں پر ان کی حکومت نہیں ہے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. پنجاب کے اندر تو چلیے مان لیتے ہیں پی ایم ایل این کی میجورٹی ہے یا وہاں اتحادیوں کے بلبوتے پر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بنی ہے, لیکن کے پی کے اندر کیا ہوگا؟ ورچوئل اجلاس کے اندر مولانا فضل الرحمان نے پی ڈی ایم کے باقی اتحادیوں کو یہ کہہ دیا کہ آپ چھوڑ دیجئے, کے پی میں بھی مسئلہ حل ہو جائے گا جہاں 2/3 میجورٹی ہے پی ٹی آئی کی, اور پھر پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت ہے. پھر جب یہ کہا جاتا ہے کہ سندھ کو آپ نے نہیں چھیڑنا ہے, وہ ایک بہت بڑا کویسچن مارک ہے. پھر بلوچستان ہے, تو سمجھا جائے کہ ایک مسٹرسٹ کی فضا تو ہے ود ان دی اپوزیشن ایز ویل. میرا یہ خیال ہے کہ مسٹرسٹ کی فضا کم ہوئی ہے ریحان. آئی تھنک کہ جو ایک بنیادی وجہ تھی ان کے اختلاف کی ہو سکتا ہے کہ وہ سارٹ ہو گیا ہو. مطلب یہاں تک میں کہہ سکتی ہوں وثوق سے کہ اب زرداری صاحب کو بھی اگر یہ نامینیٹ کریں گے ایز پرائم منسٹر انٹرم کے لیے تو آئی ڈونٹ تھنک نون لیگ کو پرابلم ہوگا. تو کوئی وجہ اختلاف ہے نہیں ابھی ان دا پریزنٹ سرکمسٹانسز, کو وجہ اختلاف نہیں ہے. اس وقت آپ استعفوں کو نتھی نہیں کریں نو کانفرنس کے ساتھ, آپ صرف حکومت کو چھیڑنے کی بات نہیں چاہیے کہ فریش الیکشنز ہونے چاہیے رادر دین انٹرم گورنمنٹ آئے. جی فریش الیکشنز فوری تو نہیں آ سکتے نا ریحان, ان کے لیے آپ کو تھوڑا ٹائم تو چاہیے ہے. مطلب اور یہ نون لیگ کو بھی پتا ہے کہ آج اسمبلی تحلیل کر دیں, آج عدم اعتماد لے آئیں, کل اسمبلی تحلیل کر دیں, پرسوں الیکشن پہ چلے جائیں, نہیں ہو سکتا. اور یہ 18ویں ترمیم کے بعد یہ جو پورا ایک معاملہ ہے یہ تھوڑا کمپلیکیٹڈ ہے. آپ کو خیبر پختونخوا میں عدم اعتماد لانا پڑے گا, اس کے لیے آپ کو وہاں پہ بھی نمبرز لینے پڑیں گے. تو یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عدم اعتماد از اونلی دا فرسٹ اسٹیپ. اس کے بعد جو ان کی ریلیٹڈ اسٹیپس ہوں گی اٹ ول ٹیک سم ٹائم, یو ول نیڈ اے انٹرم سیٹ اپ. اور اب یہ بات آئی تھنک نون لیگ کو بھی سمجھ آ رہی ہے اور پیپلز پارٹی میں بھی اس کا فائدہ ان کو بھی دکھ رہا ہے. تو یہ تمام تر چیزیں میرا خیال ہے کہ اب وجہ اختلاف کوئی نہیں ہے دونوں پارٹیز کے درمیان, جو جس پہ بہت تکیہ کرتی تھی حکومت. جی بار بار بریک لینے کا کہہ رہے ہیں. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم.